अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं आपका मेज़बान शबीर काज़मी। वेलकम टू आवर यूट्यूब चैनल। हमारी आज की गुफ्तगू का मौजू एक इंतहाई संजीदा और जिसको कहते हैं सेंसिटिव इशू है, जो ये है कि इस कराची स्टॉक एक्सचेंज अ गैम्बलिंग डेन, या क्या पाकिस्तान स्टॉक एक्सचेंज जुआ खाना है। ये कहावत आम तौर से बहुत सारी जगह पे मुझे सुनने को मिलती है। मैं बिज़नेस स्कूल्स में भी जाता हूँ, यूनिवर्सिटीज़ में भी जाता हूँ, क्योंकि मेरा मौजू इक्विटी मार्केट और कैपिटल मार्केट होता है। तो उसके बारे में अक्सर जो स्टूडेंट्स होते हैं या जो ऑडियंस होते हैं, उनका बरजस्ता एक रिएक्शन ये होता है, ओह ठीक है, स्टॉक एक्सचेंज के बारे में बात नहीं करें, वो तो जुआ खाने का अड्डा है। देखिए, मैं और फाइनेंशियल मार्केट के जितने माहिरीन हैं इस बात का यकीन दिला सकते हैं कि कराची स्टॉक एक्सचेंज इज़ जिसको कहते हैं रिसोर्स मोबिलाइजेशन मार्केट। वो लोग जो अपनी फैक्ट्रियां लगाना चाहते हैं, बैंक कायम करना चाहते हैं, लीजिंग कंपनियां बनाना चाहते हैं, पावर प्लांट लगाना चाहते हैं, वो पब्लिक से आईपीओ के ज़रिए पैसे इकट्ठे करते हैं, और फिर जब वो आईपीओ हो जाते हैं, कंपनी की लिस्टिंग हो जाती है, तो शेयर्स की ट्रेडिंग होती है। हाँ, यही बात जो मैंने अभी गुफ्तगू की इब्तिदा में कही थी, उसके बारे में स्टॉक मार्केट में जो लोग काम करते हैं वो एक और मुहावरा भी कहते हैं कि यहाँ अक्सर लोग चलती हुई रक्षा में सवारी करने की कोशिश करते हैं और नुकसान उठाते हैं। कहने का मतलब ये है कि शायद बहुत सारे लोग जिनको स्टॉक मार्केट के हेड एंड टेल का कुछ नहीं पता होता, और वो किसी न किसी की पट्टी पढ़ाने पे एक दिन अपने पैसे लेके आ जाते हैं और आंख बंद करके या भेड़ चाल का शिकार होके पैसे लगा देते हैं और फिर नुकसान उठाते हैं। लेकिन इस सब गुफ्तगू के बाद जुम्मे को जो कुछ हुआ उसके बारे में एक छोटे सा जिक्र करूँगा कि जुम्मे को हैस्कोल का रिज़ल्ट के जो था वो गुफ्तगू का मौजू बना रहा, और उसमें जो कहा गया कि 10 रुपये के शेयर पे लॉस पर शेयर जो है वो 126 रुपये है। मतलब अब आप खुद समझ जाएं कि फेस वैल्यू 10 रुपये है, नुकसान 126 रुपये है। तो लाजमी बात है शेयर होल्डर्स की इक्विटी तो जिसको कहें ज़ीरो हो गई, माइनस में चली गई, जो भी कुछ हो गया। लेकिन उससे सबसे ज़्यादा जो एक चीज़ परेशानी का सबब है कि इस कंपनी को बैंकों ने कम से कम भी 50 से 60 बिलियन रुपए की लैंडिंग कर रखी है। अब उसका क्या होगा? क्या वो पैसे डूब जाएंगे? क्या वो पैसे रिकवर होंगे? क्या होगा? लेकिन इन सब बातों के साथ एक चीज़ तो है कि ये एक बहुत गंभीर मसला है जिसको स्टॉक मार्केट के रेगुलेटर्स, स्टेट बैंक, एसईसीपी और बैंकों को एज अ टेस्ट केस लेना चाहिए कि आखिर क्या हुआ कि एक कंपनी जिसके बारे में कल तक कहा जाता था कि द सेकंड लार्जेस्ट ऑयल मार्केटिंग कंपनी ऑफ पाकिस्तान, जिसमें एक बहुत बड़ी फॉरेन इन्वेस्टमेंट थी और उसमें बहुत सारी अच्छी बातें बताई जाती थी, तो अचानक क्या हो गया। इसके बरक्स मेरे एक दोस्त जो इक्विटी मार्केट के बहुत, हमारी ज़बान में हम उनको कहते हैं कीड़ा हैं, उसका मतलब ये बहुत अंदर तक वो उसकी बहुत माइन्यूट सी वर्किंग करते हैं, उन्होंने मुझे ये बताया कि जी 10 रुपये के शेयर पे 25 रुपये पर शेयर का लॉस रजिस्टर हुआ है, चाहे 126 रुपये हो चाहे 25 रुपये। लेकिन ये बात तो स्टैब्लिश हो गई कि जो शेयर होल्डर्स मनी है वो ज़ीरो हो गई। दूसरी चीज़ है कि बैंकों को अब रिकवर करना बहुत उलझन की काम होगा। और तीसरी बात ये कि वो स्पॉन्सर्स जिनकी क्रेडिबिलिटी को एक डेंट लग गया है, क्या बैंक, स्टेट बैंक, एसईसीपी उन्हें इजाज़त भी देगा कि वो अपना काम उसी तरह करते रहें। अब
بات یہ ہوتی ہے کہ یہ کہانی ہیسکول کی کہاں سے شروع ہوئی اور اس کا اتنا برا نتیجہ کیوں ہوا، جو میں نے لفظ استعمال کیا تھا ڈیبیکل، کہ یہ اتنا بڑا ایک فائنینشیل مس ہیپ کیوں ہوا۔ دیکھیے پچھلے سال اس کمپنی نے 400% رائٹ شیئر دینے کا اعلان کیا تھا۔ اب حساب یہ لگائیے کہ اسپانسر جو ہیں وہ 400% رائٹ شیئر ایشو کر رہے ہیں۔ بات یہ ہے کہ اسٹیٹ بینک نے، ایس سی سی پی نے، بینکوں نے کیا ان کے بزنس ماڈل کو بڑا اسکروٹنائز کیا مائنیوٹلی یا نہیں، یا صرف یہ کہ اس آسرے میں کہ یار بہت سارے پیسے کمانے کا آسرا ہے اور آئل مارکیٹنگ کمپنی کے ڈوبنے کا تو اس ملک میں خطرہ ہی نہیں، کہ پی ایس او جیسی کمپنی 100% ڈویڈنڈ دیتی ہے، شیل بڑی اچھی چل رہی ہے، تو باقی کی بھی جو آئل مارکیٹنگ کمپنیز ہیں وہ بڑے اچھے دیتی ہیں، تو ہیسکول میں تو فارن انویسٹمنٹ بھی ہے تو اس کا رزلٹ بڑا اچھا آئے گا۔ 400% کا انہوں نے رائٹ ایشو کیا۔ بات یہ ہے کہ ایک لفظ یہ بھی سننے کو ملا کہ ہیسکول کی مینجمنٹ اب یہ پلی لے رہی ہے کہ جی ہم کیا کریں، ہم تو اس وجہ سے ڈوب گئے کہ انٹرنیشنل مارکیٹ میں پرائسز بہت زیادہ تھیں۔ دوسری چیز وہ یہ بھی گلا کرتے ہیں کہ جی ہمارا تو بلک جو ہے وہ امپورٹڈ کوانٹٹی ہے، لوکل ریفائنریز تو ہمیں بہت تھوڑا سا مال سپلائی کر سکتے ہیں۔ تو بھیا کسی نے ہاتھ جوڑ کے ہیسکول والوں سے تو نہیں کہا تھا کہ آپ آئیے آئل مارکیٹنگ کمپنی قائم کیجئے اور بزنس کیجئے۔ دیکھیں آپ نے اپنا ہوم ورک کر کے سب کچھ کیا، اور جب آپ 400% رائٹ ایشو کے لیے گئے تو اس کا مطلب یہ تھا کہ آپ کو مارکیٹ کے اوپر پورا کانفیڈنس تھا۔ یہاں ایک اور چیز جو کانسپریسی تھیوری ہے، جب اگر آپ کو یاد ہو پچھلے مہینے 4 دن پہلے اچانک حکومت نے آئل پروڈکٹس کی پرائز بڑھائی تھی، تو اس میں یہ ایک الزام لگا تھا کہ شاید اس کا مقصد کسی لوگوں کو کوئی بینیفٹ پرووائڈ کرنا تھا، اور یہ بھی کہا جاتا ہے کہ ہیسکول کے کچھ لوگ جو ہیں وہ حکومت سے بہت کلوز ہیں، اور شاید اس میں سے کچھ لوگ حکومت کو ایڈوائزری بھی پرووائڈ کرتے ہیں۔ تو اب یہ کہا جا رہا ہے کہ کیونکہ آنے والا وقت کی نشاندہی پہلے سے ہو گئی تھی، تو اس لیے ان کو ایک اپرچونیٹی پرووائڈ کی گئی تھی کہ وہ شاید اپنے نقصانات کو کور کر لیں۔ لیکن دیکھیے بزنس اگر ڈوب رہا ہو تو اس کو آپ دھپل میں کوئی فیصلہ کرا کے نہیں کور کر سکتے۔ بزنس چلانا ایک بہت باریک اور پروڈنٹ اپروچ کے ساتھ ہوتا ہے۔ دھوکہ دہی، بے ایمانی یا کیا کہتے ہیں دیسی زبان میں گولی بازی سے بزنس نہیں چلتا۔ اب یہ ہیسکول کا کیس جو ہے پاکستان میں ایس سی سی پی، اسٹیٹ بینک اور آگرا اور سب ریگولیٹری اتھارٹیز کے لیے ایک ٹیسٹ کیس ہے کہ دیکھیے اس کو بہت مائنیوٹلی مانیٹر کیجئے۔ پہلی بات تو یہ کہ ہیسکول کی آپریشن بند نہیں ہونی چاہیے، اس کی آپریشن ایز اٹ از چلتی رہنی چاہیے، اور جو کچھ اس کو بیل آؤٹ کرنے کا طریقہ ہے وہ کیا جائے۔ لیکن اس کے ساتھ ساتھ یہ بھی چیز ہے کہ اس کی مانیٹرنگ بڑی مائنیوٹلی کی جائے تاکہ لوگوں کو، شیئر ہولڈرز کو بچایا جا سکے۔ اور اس کی مثال جو اپنا پروگرام ختم کرنے سے بتاؤں گا، پہلے بتاؤں گا کہ جمعے کو ہیسکول واز دی 4th لارجسٹ ان ٹرمز آف والیوم، اور پورے ہفتے میں، پچھلے ہفتے میں 2nd لارجسٹ کمپنی تھی۔ اس کا مطلب وہی جو میں نے ابھی بیچ میں اپنی گفتگو میں کہا کہ سیانے لوگوں کو ٹوپیاں پہنانے کی کوشش کرتے رہے، اور کچھ بے وقوف لوگ ٹوپیاں بھی پہن گئے۔ لیکن ریگولیٹرز کے لیے ضروری ہے کہ فار دی پروٹیکشن آف انویسٹرز ایٹ لارج اپنے جو ریگولیٹری افیئرز ہیں ان کو زیادہ احتیاط سے چلائیں۔ اللہ حافظ۔